Christmas. Blessings for a Merry Christmas. A very Merry Christmas. क्रिसमस की कहानी समझने से पहले जीसस की कहानी जानना बहुत जरूरी है, यानी ईसा इब्ने मरियम। दिसंबर की 25 तारीख को ऐसा क्या हुआ और कौन है ये सेंटा क्लॉज? इन दरख्तों की हकीकत क्या है, आइए जानते हैं। आज से तकरीबन 2000 साल पहले फलस्तीन में बनी इसराइल के लोग आबाद थे। कुरान मजीद फुरकान हमीद के मुताबिक वो बहुत जालिम लोग थे और नबियों को कत्ल कर देते थे। ये पूरा इलाका रोमन एम्पायर के जेर असर था और उनके बादशाह का नाम था हेरोड द ग्रेट। उस जमाने में फलस्तीन पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा, मगर कौम ने उनको शहीद कर दिया। उसके बाद नबूवत उनके बेटे हजरत यहया बिन जकरिया को मिली, मगर रूमी बादशाह हेरोड ने अपने खिलाफ हक की बात करने पर उनको भी शहीद करवा दिया। उसी जमाने में वहां एक इंतहाई नेक शख्स रहता था जिसका नाम था इमरान। इमरान हजरत जकरिया और हजरत यहया का पैरोकार था और एक अल्लाह की इबादत करता था, जबकि वहां के लोग कई खुदाओं को खुदा मानते थे। इमरान यकता परस्त था। इमरान हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम का साथी था। कुरान के मुताबिक जब इमरान की बीवी हमल से थी तो उसने दुआ की, ए मेरे रब, मैं अपने पेट में जो भी है इसे तेरी रजा के लिए वक्फ करती हूं, इसे कबूल फरमा। उनके यहां एक बेटी पैदा हुई जिसका नाम रखा गया मरियम बिनते इमरान। मरियम को बचपन में ही अल्लाह के नबी हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम के पास बैतुल मुकद्दस भेज दिया गया। उस वक्त हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 90 साल थी और उनका एक बेटा था जो 80 साल के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको दिया था, यहया बिन जकरिया। उसी दौरान हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया गया। उसके बाद जवानी में ही उनके बेटे हजरत यहया बिन जकरिया को भी कत्ल कर दिया गया। 2 अंबिया की शहादत के बाद बैतुल मुकद्दस में अल्लाह की इबादत सिर्फ एक औरत कर रही थी, उसका नाम था मरियम बिनते इमरान। कौम के पास अल्लाह का पैगाम पहुंचाने वाला कोई नहीं था। उस वक्त किसी मसीहा की अशद जरूरत थी जो लोगों को आकर कहे, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहून, यानी कहो अल्लाह ही हमारा इलाह है, कामयाब हो जाओगे। मगर पूरी कौम में मरियम बिनते इमरान उस वक्त बहुत नेक और इबादत गुजार समझी जाती थी। मरियम जब जवान हुई तो उसके यहां अचानक एक बच्चे की पैदाइश हुई, मगर हैरान कुन बात यह थी कि उस बच्चे का कोई बाप नहीं था। मरियम खुद भी खौफ और हैरत में डूबी हुई थी कि ये क्या हो गया। वो सोच रही थी कि बगैर बाप के मेरे जिस्म से बच्चा कैसे पैदा हुआ, मैं अपनी कौम को क्या जवाब दूंगी, लोग मुझ पर इल्जाम लगाएंगे, मेरी इज्जत पर सवाल उठाएंगे। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। जब वो बच्चे को लेकर अपनी कौम के पास आई तो लोगों ने सवाल किया, बताओ इस बच्चे का बाप कौन है? ये बच्चा अल्लाह के हुक्म से बगैर बाप के पैदा हुआ था, जो कि एक मिरेकल था। मगर उस मौजज़े को साबित करना मरियम बिनते इमरान के लिए बहुत मुश्किल था। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस एक मौजज़े को साबित करने के लिए एक और मौजज़ा किया, और वो ये कि अल्लाह ने इस बच्चे से वो काम लिया जो आज भी दुनिया को हैरान कर देता है। कुरान कहता है, मरियम के बेटे ने मां की गोद में बोलना शुरू कर दिया और कहा, इन्नी अब्दुल्लाहि आतानी अल किताब वजअलनी नबिया, मैं अल्लाह का बंदा हूं, उसने मुझे किताब दी है और मुझे नबी बनाया है। ये कोई आम बच्चा नहीं था, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत की निशानी और बहुत बड़ा मिरेकल था। ईसा इब्ने मरियम, जिसे आज क्रिश्चियन जीसस कहते हैं। मगर वक्त के साथ साथ
वही मौजज़ा लोगों के लिए आजमाइश बन गया, क्योंकि इस बच्चे ने वहां ऐसे ऐसे दावे किए जो कोई भी आम आदमी सोच भी नहीं सकता था। इसने बचपन में ही यह दावा किया कि मैं अल्लाह के हुक्म से मिट्टी से परिंदा बनाता हूं और वो अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जाता है। अल्लाह के हुक्म से अंधों और कोढ़ियों को शिफा देता हूं और मैं मुर्दों को जिंदा करता हूं अल्लाह के हुक्म से। अब कौम ने इस बच्चे को अल्लाह का बंदा और नबी मानना था, मगर उन्होंने इसके मौजज़ात को देखकर इसे आहिस्ता आहिस्ता खुदा का बेटा कहना शुरू कर दिया। वजह यह थी कि लोग अल्लाह रब्बुल इज्जत के मौजज़े को खुदा की कुदरत के बजाय ईसा इब्ने मरियम की जात से जोड़ने लगे। उन्होंने ये समझने के बजाय कि ये सब अल्लाह के हुक्म से हो रहा है, खुद ईसा को ही अल्लाह का बेटा कहना शुरू कर दिया। हालांकि खुद हजरत ईसा इब्ने मरियम अपनी जिंदगी में बार बार यही कहते रहे कि लोगों अल्लाह की इबादत करो, मैं अल्लाह का बंदा और नबी हूं। मगर उनके बाद आने वालों ने, खास तौर पर पॉल जैसे अफराद ने, उनकी तालीमात में फलसफा, रोमन अकायद और रूहानी सोच शामिल करके उन्हें अल्लाह का बेटा कहना शुरू कर दिया। और यूं एक नबी ईसा इब्ने मरियम की कहानी आहिस्ता आहिस्ता अकीदे की एक बड़ी तब्दीली में बदल गई। वो नबी जिसने अपनी पैदाइश के दिन ही ऐलान कर दिया था कि मैं अल्लाह का बंदा हूं, बाद में उसी नबी को खुदा का बेटा बना दिया गया। और यही वो बुनियादी मोड़ था जहां से क्रिसमस की कहानी शुरू होती है। क्रिसमस समझाने से पहले यह समझाना बहुत जरूरी था। अब आपको क्रिसमस की असल हकीकत समझ आएगी। एक ऐसा नबी जो 2000 साल पहले बगैर बाप के पैदा होता है और गोद में बोलता है, मुर्दों को अल्लाह के हुक्म से जिंदा करता है और अंधों और कोढ़ियों को शिफा देता है, मगर फिर एक दिन अचानक लोगों की नजरों से ओझल होकर आसमान पर उठा लिया जाता है। और उस नबी के नाम पर आज पूरी दुनिया एक ऐसा त्योहार मनाती है जिसमें अरबों डॉलर्स खर्च होते हैं, दरख्त सजाए जाते हैं, शराब बहती है, मौसीकी चलती है, एक सुर्ख लिबास वाला किरदार बच्चों को तोहफे देता है और खुद उस नबी की असल तालीमात कहीं पसे मंजर में चली जाती हैं। क्रिसमस को आमतौर पर 25 दिसंबर को हजरत ईसा इब्ने मरियम की पैदाइश के दिन के तौर पर मनाया जाता है, यानी बर्थडे ऑफ जीसस। मगर न कुरान में, न किसी सही हदीस में और न ही बाइबल में हजरत ईसा की पैदाइश का दिन वाज़ेह है, बल्कि खुद ईसाई उलमा भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि 25 दिसंबर एक अलामती तारीख है। इस्लाम और कुरान के मुताबिक जब ईसा इब्ने मरियम की पैदाइश हुई तो वो मौसम खजूरों के पकने का मौसम था, यानी गर्मियों का मौसम। इस बात से यह साबित होता है कि ईसा इब्ने मरियम की पैदाइश सर्दियों में यानी दिसंबर में नहीं हुई। तारीखी तहकीक बताती है कि यह तारीख दरअसल कदीम रोमन और यूरोपीय मुशरिकाना त्योहारों से ली गई है। खास तौर पर रोमन एम्पायर में सूरज देवता सोल इन्विक्टिस का त्यौहार 25 दिसंबर को मनाया जाता था, जिसे नाकाबिले शिकस्त सूरज कहा जाता था। इसी तरह शिमाली यूरोप के जर्मन कबाइल में योल नामी त्यौहार भी मनाया जाता था, जो मौसम सरमा के इख्तिताम यानी दिसंबर के आखिर में मनाया जाता था। जब ईसाइयत यानी क्रिश्चियनिटी यूरोप में फैली तो कलीसा ने इन मुशरिकाना त्योहारों को खत्म करने के बजाय इन पर ईसाइयत का लेबल लगा दिया ताकि लोग आसानी से नए मजहब को कबूल कर लें। और यूं हजरत ईसा इब्ने मरियम की पैदाइश को 25 दिसंबर के साथ जोड़ दिया गया। याद रखें, इस्लामी नुक्ता नजर से ये तारीख की नहीं बल्कि पैगाम की अहमियत है। क्रिसमस के नाम की बात करें तो ये लफ्ज क्रिस्ट और मैस से निकला है, जिसका मतलब है मसीह की इबादत या मसीह के नाम पर होने वाली मजहबी तकरीब, जबकि इस्लाम में हजरत ईसा इब्ने मरियम को
مسیح مانا تو جاتا ہے مگر ان کی عبادت نہیں کی جاتی۔ عبادت صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کی ہے۔ قرآن مجید بار بار اس بات کو واضح کرتا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کے بندے اور رسول تھے۔ اب اگر ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور کی سیاسی اور سماجی صورتحال کو دیکھیں تو اس وقت فلسطین اور اس کے آس پاس کے علاقے رومن امپائر کے زیر نگین تھے۔ رومی حکمران مشرک تھے اور کئی دیوتاؤں کو مانتے تھے۔ جرمن، عیسائی، جن کا آج بعض لوگ حضرت عیسیٰ کے دور سے غلط طور پر تعلق جوڑ دیتے ہیں، دراصل اس زمانے میں یورپ کے شمالی علاقوں میں آباد تھے۔ وہ فرے، تھور اور اوڈن جیسے دیوتاؤں کو مانتے تھے اور ان کی عبادت فطرت، جنگ اور طاقت کے گرد گھومتی تھی۔ انہیں جرمن قبائل کے تہواروں سے کرسمس ٹری یعنی ایور گرین درخت، موم بتیاں اور روشنیوں جیسی رسومات ملی، کیونکہ شروع میں سجاوٹ کے لیے سردیوں میں صرف یہ درخت ہی ہرے ہوتے تھے، یعنی یہ درخت ہی ایور گرین تھا۔ اس کو سجاوٹ کے طور پر استعمال کیا جانے لگا، حالانکہ مذہب سے اس درخت کا کوئی تعلق نہیں، مگر بعد میں یہ درخت مذہبی علامت بن گیا۔ یہ ساری چیزیں بعد میں عیسائیت کا حصہ بنا دی گئیں، حالانکہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی اصل تعلیمات نہ درخت سجانے سے متعلق تھیں، نہ تحائف کے تبادلے سے، بلکہ وہ توحید، عاجزی، سادگی اور اللہ کی عبادت کا پیغام لے کر آئے تھے۔ قرآن کے مطابق حضرت عیسیٰ ابن مریم کو یہودیوں نے قتل کرنے کی سازش کی، مگر اللہ نے انہیں بچا لیا اور اپنی طرف معجزانہ طور پر آسمان پر اٹھا لیا۔ سورہ نساء میں صاف الفاظ میں کہا گیا ہے، انہیں قتل کیا گیا، نہ ہی سولی دی گئی، بلکہ معاملہ مشتبہ بنا دیا گیا، اور اللہ نے عیسیٰ ابن مریم کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ یہ عقیدہ اسلام اور عیسائیت کے درمیان سب سے بنیادی فرق ہے، کیونکہ عیسائیت میں صلیب اور کفارہ مرکزی عقائد ہیں، جبکہ اسلام میں نہ صلیب ہے نہ کفارہ، بلکہ ہر انسان اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے۔ اب آتے ہیں سینٹا کلاز کی طرف۔ سینٹا کلاز کے بغیر کرسمس کا تہوار مکمل نہیں سمجھا جاتا۔ سینٹا کلاز دراصل سینٹ نیکلاس نامی ایک عیسائی بشپ کی بنیاد پر بنایا گیا۔ یہ کردار دراصل 4 صدی میں سامنے آیا۔ وہ غریبوں کی مدد کیا کرتا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ یورپ میں ان کی کہانیوں میں مبالغہ شامل کیا گیا۔ پھر جب یہ تصور امریکہ پہنچا تو وہاں اسے مکمل افسانوی شکل دے دی گئی۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ سینٹا کلاز ایک عیسائی راہب کے نام سے نکلا ہوا لفظ ہے۔ وہ عیسائی راہب لوگوں کی مدد کرتا تھا، لیکن اس کا کرسمس سے کوئی تعلق نہیں تھا، مگر بعد میں اس کو افسانوی شکل دی گئی اور سینٹا کا 12 سنگوں والی گاڑی پر قطب شمالی کا گھر اور ایک ہی رات میں پوری دنیا میں تحفے بانٹنے کا تصور سب بعد کی تخلیقات ہیں۔ سینٹا کے سرخ لباس کی وجہ بھی مذہبی نہیں بلکہ تجارتی ہے۔ شروع میں سینٹا کلاز کا لباس گرین یا بلو تھا، مگر 1930 کی دہائی میں کوکا کولا کمپنی نے اپنے اشتہارات میں سینٹا کو سرخ اور سفید لباس میں دکھایا، جو کمپنی کے برانڈ کلر سے میل کھاتا تھا، اور وہی تصویر اتنی مشہور ہوئی کہ آج پوری دنیا میں سینٹا کو اسی شکل میں جانا جاتا ہے۔ یعنی ایک ایسا کردار جو آج مذہبی علامت سمجھا جاتا ہے، اور اس کی موجودہ شکل دراصل مارکیٹنگ کی پیداوار ہے۔ آج کے دور میں کرسمس ایک تہوار کم اور ایک انڈسٹری زیادہ بن چکا ہے۔ دنیا بھر میں کرسمس کے موقع پر اندازاً کھربوں ڈالرز خرچ ہوتے ہیں۔ امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک میں کرسمس شاپنگ سیزن پورے سال کی معیشت پر اثر انداز ہوتا ہے۔ گفٹس، کھانے، سفر، سجاوٹ، میوزک، فلمیں، سب کچھ کرسمس کے نام پر فروخت ہوتا ہے، اور یوں ایک نبی کے نام پر شروع ہونے والا معاملہ خالصتاً کاروبار بن چکا ہے۔ اب
سب سے حساس اور اہم سوال یہ ہے کہ کیا مسلمانوں کو کرسمس منانے والوں کو مبارکباد دینی چاہیے یا نہیں؟ یاد رکھیں، اسلامی نقطہ نظر سے اس مسئلے کو جذبات کے بجائے اصول کی بنیاد پر سمجھنا ضروری ہے۔ اسلام ہمیں غیر مسلموں کے ساتھ حسن سلوک، عدل اور اچھے اخلاق کا حکم دیتا ہے، مگر ساتھ ہی یہ بھی واضح کرتا ہے کہ عقیدے کے معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں۔ کرسمس بنیادی طور پر اس عقیدے سے جڑا ہوا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم اللہ کے بیٹے ہیں یا الوہیت میں شریک ہیں، جو قرآن کے مطابق کفر ہے۔ اس لیے اکثر علماء کے نزدیک میری کرسمس یا ہیپی کرسمس کہنا ایک ایسے مذہبی عقیدے کی تائید بن جاتا ہے جو اسلام کے بالکل خلاف ہے۔ البتہ عام دنیاوی جملے، خیر سگالی اور انسانی احترام کا اظہار کیا جا سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غیر مسلموں کے تہواروں میں شرکت نہیں کی اور فرمایا کہ جس قوم سے مشابہت اختیار کرو گے انہی کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے۔ اس پوری گفتگو کا خلاصہ یہی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسلام میں ایک عظیم نبی ہیں جن پر ایمان رکھنا ہر مسلمان کا فرض ہے، مگر ان کے نام پر منایا جانے والا موجودہ تہوار کرسمس نہ ان کی تعلیمات کی نمائندگی کرتا ہے، نہ توحید کی اور نہ سادگی کی، بلکہ یہ مشرکانہ رسموں، تجارتی مفادات اور ثقافتی ملاوٹ کا مجموعہ ہے۔ ایک مسلمان کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ کسی بھی تہوار یا روایت کو اپنانے سے پہلے یہ دیکھے کہ وہ قرآن، سنت اور عقیدے کے کس مقام پر کھڑی ہے، کیونکہ جب تاریخ، عقیدہ اور حقیقت ایک ساتھ سامنے آتی ہے تو انسان کو فیصلہ خود کرنا پڑتا ہے۔ یوں تو یہ ایک نبی کی پیدائش کا دن ہے، یوں تو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ کیا عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نہیں مانتے؟ کیا عیسیٰ کی پیدائش کی خوشی ہمیں نہیں؟ مگر یہ تہوار حضرت عیسیٰ سے نہیں جڑا بلکہ کرسچینٹی کے اس عقیدے سے جڑا ہے جس میں عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا تصور کیا جاتا ہے۔